अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोफेसर तालिबुर रहमान हफ़िज़हुल्लाह को कौन नहीं जानता। शेख तालिबुर रहमान का नाम इल्मी हल्के में किसी तारुफ का मोहताज नहीं। मैं आज आपको उनकी आवाज़ सुनवाऊँगा और वो कारनामा, जिस कारनामे पर, जिस इल्मी खिदमत पर पाकिस्तान के एक ताजिर ने उन्हें चांदी से तोल दिया है, उसके बारे में आपको बताने की कोशिश करूँगा। ज़रा इंतज़ार फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शेख तालिबुर रहमान, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। मैं मोहम्मद आकिल अर्ज़ कर रहा हूँ जद्दा से। जी आपकी आवाज़ को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मुझे असल में शेख तौसीफ़ुर रहमान ने एक खुशखबरी सुनाई और मैं ये चाहता हूँ कि यह खुशखबरी आपकी आवाज़ में, आपके तवस्सुत से, आपके चाहने वालों को जो आपसे पूरी दुनिया में मोहब्बत रखते हैं उन तक पहुँचे कि आपने एक ऐसा इल्मी कारनामा अंजाम दिया है, हदीस की खिदमत का कारनामा, जिस पर आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी ताजिर ने उसको अल्लाह ने तौफीक बख्शी और आपको चांदी में तोल दिया है। क्या कारनामा किया है आपने? वो कौन सी बात है जो उस ताजिर को पसंद आई है? देखिए, असल में ये तकरार जो कुतुब सित्ता में है, इसको हज़फ किया है मैंने। कुतुब खमसा के नाम से किताबें छपी हैं बुखारी के अलावा। जी 5 छपी हैं, 3 एडिशन उसके छपे हैं जी। और 2 एडिशन पाकिस्तान में और 1 सऊदी अरब में छपा है। तो अब बुखारी अब प्रेस में गई हुई है छपने के लिए। तो ये 22,000 अहादीस, कुछ 100 अहादीस में से 6,000 कुछ 100 अहादीस बाकी रह गई हैं। ये सब तकरार थी जो हज़फ की गई है और उनके हवाले वगैरह सब नीचे हाशिए में जिक्र किए गए हैं। और अगर लफ्ज़ ज़ायद आया है वो भी जिक्र किया है मतन में, या हाशिए में अगर मुतरादिफ लफ्ज़ मौजूद है तो ये असल में मौसूआ तैयार होगा कि ये देखा जाएगा कि अल्लाह के नबी की कुल अहादीस हैं कितनी। जी तो जितने भी हदीस की किताबें हैं उनको इसी तरह जमा किया जाएगा कि जो पहले हदीसें आ गई हैं वो हज़फ कर दी जाए और जो नई हदीसें हैं उनको शामिल कर दिया जाए। तो ये एक इब्न हजर का फिक्रा था, इसकी हमने कुछ तकमील की है और बाकी मराहिल अभी जारी हैं। कुतुब सित्ता के बाद कुतुब किसा आएगी जिसमें मुस्नद अहमद, मुवत्ता और तारमी शामिल हो। तो ये काम कब से आपने आगाज़ किया था? और इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब की आपने ताबीर जो पेश की है, ये कब से आपके जहन में आया कि आपको ये करना चाहिए था? देखें, इसको तो 15 साल से ज्यादा अरसा हो गया काम करते हुए। तो अब इसकी तकमील हुई है कुतुब सित्ता की। तो ये खासकर मदारिस में, चूँकि हमारे यहाँ कुतुब सित्ता पढ़ाई जाती है और तकरार की वजह से किताबें मुकम्मल नहीं होती, बल्कि जल्दी जल्दी पढ़ाकर हाफिज़ों की तरह उसमें से गुजरा जाता है, उसको पढ़ाया नहीं जाता। जी। तो इस मजबूरी को देखते हुए हमारे ज़हन में ख्याल पैदा हुआ कि क्यों ना इनके लिए एक सिलेबस तैयार किया जाए जिसमें तकरार हज़फ कर दी जाए और जो असल हदीस हैं वो बाकी रहें। तो गोया कि ये आपने जो खिदमत अंजाम दी है, ये आने वाले मुस्तकबिल के जो उलमा हैं उनके लिए बहुत आसानी पैदा कर दी है आपने। हाँ बिल्कुल। अभी सऊदी अरब में दारुल हदीस खैरिया मक्के में जो है उनके साथ भी मीटिंग जारी है। ज़िलक़ादा में उनके साथ मीटिंग होनी है कि आया बतौर निसाब के वो उस किताब को शामिल करते हैं। और इसी तरीके से वहाँ के दकातरा हैं और शयूख हैं, उनकी भी तकदीम इस किताब पर मौजूद है। दक्तूर साद नासिर शसरी है, दक्तूर साद अल-उमैयद है, दक्तूर साद अल-बुरैक है और अइम्मतुल हरम में से अहमद तालिब हैं और सलाल बुदैर हैं और शेख सुदैस ने भी वैसे वादा किया है लेकिन अभी तक उन्होंने लिखा नहीं है इस पर। कतर से दक्तूर सकील हैं जो सुप्रीम कोर्ट के नायब हैं, यानी चीफ जस्टिस हैं, नायब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने इसकी तकदीम की है। और पाकिस्तान से इरशाद उल कसरी साहब ने और डॉक्टर सुहेल हसन, अब्दुल गफ्फार हसन के बेटे, उन्होंने तकदीम की है इसकी माशाअल्लाह। और इसी तरह अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान आल शेख एक मुहद्दिस, उन्होंने तकदीम की है। और अबुल हसन है अमारात के, उन्होंने इसकी तकदीम की है। यानी जितने भी यहाँ शयूख हैं जिनसे भी मुलाकात हुई है तो उन्होंने इस काम को पसंद किया है और इस पर लिखा है कि ये बेहतरीन काम है। बहरहाल ये तो कारनामा अंजाम दिया है आपने और अल्लाह ताला आपके इस जिस इनाम से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया में नवाजा है उससे बेहतर
انعام سے آپ کو دنیا اور آخرت میں نوازے. جی آمین. اب شیخ مجھے پتہ چلا کہ سعد البریک سے جب آپ کی ملاقات ہوئی تو جب انہیں پتہ چلا کہ آپ نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے تو آپ کا 3 مرتبہ انہوں نے آپ کی پیشانی کا بوسہ لیا. کیسا آپ کو لگا تھا ایک عالم دین کی طرف سے آپ کو پذیرائی حاصل ہو رہی ہے؟ بس انہوں نے اس بات کا اظہار کیا تھا کہ چونکہ آپ نے ایک علمی کام کیا ہے لہذا اس علمی کام کی وجہ سے میں آپ کے سر کا بوسہ دینا چاہتا ہوں. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے آپ کی ملاقات ہوئی، ان کا نظریہ کیا تھا اس علمی خدمت پر آپ کے بارے میں؟ ہاں نہیں، انہوں نے بڑا پسند کیا اس کو، بلکہ پیس ٹی وی پر جب ہم نے کہا کہ آپ اس کو پڑھائیں، ریکارڈنگ کروائیں تاکہ مدارس والے سے فائدہ اٹھا سکیں، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم دبئی میں اس کا انتظام کرتے ہیں، آپ علماء کو لائیں جو اس کو پڑھائیں اور طلباء کے لیے ایک سہولت ہو کہ وہ کتب ستہ کو ٹی وی کے ذریعے سے پڑھیں اور علمی شخصیت پڑھانے والی ہو جس سے ان لوگوں کو فائدہ ہو، خاص کر ان مدارس میں جہاں کوئی علمی شخصیت موجود نہیں ہے، عام لوگ ہیں، تو ان کے لیے انہوں نے یہ انتظام کیا. اللہ ان کو جو ہے خیر عطا فرمائے. آمین آمین آمین. اردو دا حلقے کے لیے کیا اس طرح کا کام انجام دیا جائے گا اور کیا یہ مستقبل میں آپ ارادہ رکھتے ہیں کہ کریں گے؟ اردو میں اس کا ترجمہ شروع ہو چکا ہے، پشتو میں اس کا 2 کتابوں کا ترجمہ مسلم اور ابن ماجہ کا مکمل ہو چکا ہے، ابو داؤد کا ترجمہ جاری ہے، اردو میں بخاری کا ترجمہ شروع کر دیا گیا ہے تو وہ بھی مکمل ہو گیا ہے. انشاءاللہ اردو والوں کے لیے بھی یہ ایک سہولت ہم کر رہے ہیں کہ ہم کو سی ڈی کی صورت میں بھی ملے اور کتاب کی صورت میں، ترجمے کی صورت میں بھی ملے. ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ مبارک کرے، اللہ تعالیٰ آپ کے موازین حسنات میں اسے درج فرمائے. جزاک اللہ خیر. آپ نے بہت وقت دیا ہمیں، آپ مجھے پتہ ہے ابھی نماز کا وقت ہے. بہرحال آپ اپنے چاہنے والوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں؟ بس جن لوگوں کو یعنی حدیث کو حفظ کرنا ہے یا حدیث پڑھنی ہے اور وہ دیکھتے ہیں کہ کتب ستہ تو 30,000 احادیث پر مشتمل ہیں، تو اگر وہ پڑھنا چاہیں تو اب ان کے لیے یہ 8,000 احادیث تقریباً بنتی ہیں، تو یہ ان کے لیے کافی آسانی ہو گئی ہے. ان کو چاہیے کہ اس کا مطالعہ کریں اور دیکھیں کہ کتب ستہ میں جو احادیث آتی ہیں ان کو علم ہونا چاہیے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور باقی مسائل کے بارے میں ہم اس کا آپ لوگوں کو مطمئن کر سکیں دلائل کے ذریعے سے، لہٰذا اس کا مطالعہ ان کے لیے فائدہ مند ہوگا. جزاک اللہ خیر. اللہ تعالیٰ آپ نے مسلمانوں کے لیے آسانی فرمائی ہے، اللہ رب العالمین آپ کے لیے آسانیاں فرمائے. جزاک اللہ خیر. شیخ بہت شکریہ، آپ سے بہت دنوں کے بعد بات ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات یہ تھے فضیلت شیخ طالب الرحمان حفظہ اللہ. اللہ رب العالمین ان کی حفاظت فرمائے، ان لوگوں کی حفاظت فرمائے جو علماء اہل حدیث کی قدر کرتے ہیں اور انہیں انعامات اور اکرام سے نوازتے ہیں. اللہ رب العالمین ان کے مالوں میں برکت عطا فرمائے. اللہ ہمارے علماء کے علم اور عمر میں برکت عطا فرمائے. انہیں اس طرح کے کارنامے انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے کہ اس دنیا میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے وہ آسانیاں پیدا کرتے رہیں. میں اخیر میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ فضیلت شیخ طالب الرحمان کو جو چاندی تحفے میں ملی وہ انہوں نے مسجد کی تعمیر کے لیے وقف کر دی. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اپنے بھائی محمد عاقل کو اجازت دیجیے اس امید پر کہ آپ ہمیں، ہمارے علماء کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے اور اس علمی خزانے سے مستفید ہونے کے لیے، اس کے حصول کے لیے، یہ خاص طور پر عربی میں شائع ہو کر سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں سمجھتا ہوں جیسے فضیلت شیخ نے فرمایا دستیاب ہے، اسے حاصل کیجیے اور اس سے فائدہ اٹھائیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اخوکم فی اللہ محمد عاقل، جدہ، مملکت سعودی عرب. اگر آپ واٹس ایپ پر دینی پیغامات کے حصول کے لیے ہم سے جڑنا چاہتے ہیں تو اس نمبر کو نوٹ فرما لیجیے 00966504686 317.